वेलकम नाजरीन। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी अब्दुर्रहीम शाहिद और आप देख रहे हैं ARS न्यूज़। नाजरीन, आज हम बात करेंगे एक तारीखी मंसूबा जिसका वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जो हैं कल जो है इफ्तिताह करने जा रहे हैं और इस मंसूबे को जो है पूरी दुनिया में सराहा जा रहा है और वो मंसूबा है करतारपुर राहदारी, जिसे पाकिस्तान ने जो है तकरीबन 11 माह की कलील मुद्दत के अंदर जो है इसको मुकम्मल किया है। इस मंसूबे का जो है 11 नवंबर 2018 में जो है वज़ीर आज़म ने इसका जो है संगे बुनियाद रखा था। और यहाँ पे मैं बात कर दूँ कि जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जो हैं उनकी तकरीब हरबदार की वज़ारत उज़्मा की, तो इस दौरान जो है इस मंसूबे की जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो है साबिक क्रिकेटर जो है नवजोत सिंह जो पाकिस्तान आए हुए थे वज़ीर आज़म इमरान खान की हरबदारी के मौका पर जो है उन्हें खुशखबरी दी थी कि पाकिस्तान जो है एक बड़ा मंसूबा जो है वो शुरू करने जा रहा है, जिसमें जो है सिख यात्रियों को जो है भरपूर फ़ायदा हासिल होगा। और इसी मंसूबे को जो है कल पाया तकमील जो पहुंच चुका है और कल इसका जो है बाकायदा तौर पर जो है इफ्तिताह होने जा रहा है। इस मंसूबे से जो है पूरी दुनिया भर से जो सिख यात्री हैं वो बआसानी जो हैं वो पाकिस्तान आएंगे और अपने जो हैं रसूमात जो हैं वो अदा करेंगे। और खुशी के सबसे जो अहम बात वो ये है कि इस मंसूबे का जो इफ्तिताह है वो बाबा गुरु नानक के 550वें जन्मदिन के मौके पर जो है हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से किया जा रहा है। 10 एकड़ से ज़्यादा रकबे पर जो है ये मंसूबा है और इसके चारों तरफ जो है बाउंड्री वाल लगाई गई है ताकि जो भी सिख यात्री जो है यहाँ पे आता है वो 1 इंच भी जो है पाकिस्तान की हदूद के अंदर जो है वो दाखिल नहीं होगा। सिर्फ जो है वो बाबा गुरु नानक के जो दरबार अहाता है वहाँ तक ही महदूद रहेगा। और यहाँ पे जो अफसोस को बात यह है कि भारत की जानिब से जो है मोदी सरकार की जानिब से जो है सिख यात्रियों को जो मराद थी उन्हें मुस्तरद कर दिया गया है और जिससे जो है सिख यात्रियों के जो जज्बात हैं वो भी मजरूह हुए हैं। और ये जो मंसूबा है ये आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की काविशों से जो है ये मुकम्मल हुआ है। और इस पर जो है हमारी जो अपोजिशन जमातें हैं जिनमें पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, मौलाना फजल रहमान है, गुज़श्ता दिनों में जो है मौलाना फजल रहमान ने जो है अपने धरने में, इसके अलावा बिलावल भुट्टो ने भी जो है हुकूमत पाकिस्तान खासकर वज़ीर आज़म इमरान खान को जो है शदीद तनकीद का निशाना बनाया था कि एक तरफ जो है मकबूजा कश्मीर में जो है हमारे मुसलमान जो हैं उन्हें मारा जा रहा है भारतीय अफवाज की जानिब से, तो दूसरी जानब जो है वज़ीर आज़म इमरान खान जो है जो एक यहूदी लाबी का तल्लुक़ रखते हैं, इससे तल्लुक़ रखते हैं, तो वो जो है सिखों को जो है कितना फ़ायदा पहुंचा रहे हैं। इस पर जो है DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर का भी जो बयान है वो भी सामने आ चुका है। इसके साथ हम कोशिश करेंगे कि वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद से भी उनका बयान भी जो है आपको सुनाएंगे। पहले जो है DGISPR का बयान जो है वो आपको सुनाते हैं हम। देखिए, कश्मीर का मसला 70 साल से चल रहा है, जैसे मैंने पहले बताया। उस पे कोई हुकूमत, कोई पाकिस्तानी, कोई कश्मीरी, अफवाज पाकिस्तान, कोई भी ऑर्गन ऑफ द स्टेट इस पे कॉम्प्रोमाइज ना किया है, ना कर रहे हैं, ना इंशाल्लाह होगा। करतारपुर के इनिशिएटिव को इसके साथ लिंक करना, आई डोंट थिंक कि इसका कोई इस किस्म का लिंक बनता है। करतारपुर एक अलग इनिशिएटिव है जो एसेंशली सिख कम्युनिटी के लिए है। इस पे बहुत सारी बातचीत हो रही है कि ये कैसा होगा, क्योंकि मेरी थोड़ी सी विजिबिलिटी है इसके ऊपर। करतारपुर जो है वो हमारी जो सिख कम्युनिटी है पाकिस्तान के अंदर है या दुनिया में कहीं भी है, वो उनके लिए है। चूंकि इंडिया की तरफ से इनके आने के लिए उस जगह से कोई बंदोबस्त नहीं था, उस पर एक इनिशिएटिव लिया गया। आपको पता, आर्मी चीफ की जब मुलाकात हुई होस्ट टेकिंग के ऊपर, इस कॉरिडोर के अंदर जो सबसे जरूरी समझने की बात है कि दिस इज अ वन वे कॉरिडोर। इस कॉरिडोर पे जो इंडिया की तरफ से लोग आएंगे, यात्री आएंगे, वो सिर्फ इस कॉरिडोर के अंदर से आके जो वो उधर जो इबादतगाह है इनकी, उसको फेंस किया हुआ है, उससे 1 इंच या बाहर नहीं जा सकते। और उसके अलावा पाकिस्तान की तरफ से या दुनिया में जो बाकी सिख बरादरी है वो दूसरे क्रॉसिंग पॉइंट से या बाई एयर पाकिस्तान में आते हैं और वहां जाते हैं, वो इंडिया की तरफ क्रॉस नहीं कर सकते। ठीक, अगर ये बात समझ आ जाए कि इट इज ओनली एक तरफा रास्ता है उन सिख यात्रियों के लिए, उन सेवक
واپس چلے جائیں گے، نہ ان کو پاکستان کے اندر داخل ہونے کی اجازت ہوگی نہ کسی اور طریقے سے۔ یہاں میں ایک اور پوائنٹ ٹیکنگ دس اپرچونٹی کلیئر کرنا چاہوں گا کہ حکومت پاکستان کی طرف سے، اور کیونکہ ہمارا سیکیورٹی کے تناظر میں اس کے ساتھ تھوڑا سا لنک بھی ہے، اس کی انٹری ایک لیگل انٹری ہوگی، ایک پرمٹ کے تحت ہوگی، پاسپورٹ بیسڈ آئیڈینٹی کے تحت ہوگی، کسی قسم کا کوئی کمپرومائز سیکیورٹی کے لحاظ سے یا سوورینٹی کے لحاظ سے اس انیشیٹو کے ذریعے نہیں جائے گا۔ ہمیں سکھ برادری کے اس مذہبی جذبے کا احترام کرنا چاہیے اور اس کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے۔ ناظرین، آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان بھی سنا، جس سے جو ہے ان تمام خدشات جو ہیں وہ تقریباً ختم ہو جانے چاہیے، کیونکہ یہ ایک امن کا پیغام جو ہے پاکستان پوری دنیا کو دے رہا ہے کہ پاکستان جو ہے کتنا امن پسند ملک ہے، اپنے لیے بھی اور اقلیتوں کے لیے بھی جو ہے۔ ایک کشمیر کا مسئلہ ایک الگ ایشو ہے، لیکن اس مسئلے کا جو ہے کرتارپور راہداری سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہ ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ ایک امن پسند قوم ہے اور امن پسند ان کا ایک ملک ہے، اور پوری دنیا کو ان کا یہی پیغام ہے کہ وہ اقلیتوں کے لیے جو ہے امن کا پیغام ہی ان کے لیے ہے۔ اب ہم جو ہے شیخ رشید صاحب کا جو بیان سامنے آیا ہے وہ بھی سنائیں گے کہ وہ جو ہے کرتارپور راہداری کے افتتاح کے موقع پر جو ہے کیا کہتے ہیں۔ کرتارپور کوریڈور خطے کی تاریخ بدلنے جا رہا ہے، اور جو خارجہ امور پر یہ کامیابی عمران خان کو اور قمر جاوید باجوہ کو پاکستان کے لیے حاصل ہوئی ہے، یہ ایک تاریخی مارکہ ہے۔ بعض عقل کے اندھے کم عقل اور ذہنی پستی کے شکار اندازہ نہیں کر سکتے کہ کرتارپور کوریڈور کا کشمیر کو کتنا فائدہ پہنچے گا۔ یہ لوگ جو بابا گرو نانک کے 550ویں جنم دن کو علامہ اقبال کے جنم دن سے ملا رہے ہیں، یہ عقل کے اندھے ہیں، ان کی سوچ پر ماتم کیا جا سکتا ہے۔ کرتارپور کوریڈور نے مودی کے سینے پہ وہ مونگ دلی ہے جس کا ان کو اندازہ نہیں ہے۔ یہ عدلیہ کو متنازع بنا کر کس کی خدمت کر رہے ہیں، اور اس انتشار اور خلفشار کی وجہ سے ملک کو کیا نقصان پہنچے گا۔ بالآخر یہ اپنے ہی جال میں پھنسیں گے اور یہ ناکامی کا منہ دیکھیں گے۔ کامیابی کشمیریوں کی آزادی کا مقدر بنے گی اور پاکستان آگے جائے گا۔ ناظرین، آپ نے شیخ رشید کو بھی سنا۔ بابا گرو نانک کے 550ویں جنم دن کے موقع پر جو ہے پاکستان کی جانب سے جو ہے اہم قدم جو ہے وہ اٹھایا جا رہا ہے، اور کل جو ہے اس منصوبے کا جو ہے باقاعدہ طور پر جو ہے افتتاح کیا جا رہا ہے، اور ہزاروں کی تعداد میں جو سکھ یاتری ہیں وہ پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ وہ بھی جو ہے اس کرتارپور راہداری کھولنے سے جو ہے بہت خوش نظر آ رہے ہیں کہ اس سے جو ہے انہیں بھی جو ہے سہولیات میسر آئیں گی۔ وہ صبح جو ہے بھارت سے جو ہے پاکستان آئیں گے، اور کرتارپور میں جو ہے بابا گرو نانک کی جو دربار پہ جو ہے اپنی رسومات ادا کرنے کے بعد جو ہے وہ شام کو واپس چلے جائیں گے۔ میں یہ بھی بتا دوں کہ روزانہ کی بنیاد پر جو ہے یہاں پر جو ہے 5000 سے 6000 سکھ یاتری آیا کریں گے، اور اپنی رسومات ادا کرنے کے بعد شام کو واپس چلے جایا کریں گے۔ لیکن جو ان کے مخصوص دن ہیں اس موقع پر جو ہے تقریباً 10 سے 15,000 لوگ جو ہیں وہ آیا کریں گے سکھ یاتری پاکستان میں بابا گرو نانک کے مزار پر، اور وہاں پر جو ہے اپنی رسومات ادا کرنے کے بعد جو ہے واپس چلے جایا کریں گے۔ کرتارپور راہداری کھولنے سے جو ہے بھارت میں جو سکھ یاتری ہیں ان میں بھی ایک خوشی کی لہر پائی جا رہی ہے۔ خاص کر جو ہے جلندھر میں جو ہے سکھ یاتریوں نے جو ہے اپنے گھروں پر جو ہے پاکستانی پرچموں کو بھی لہرا دیا ہے، جبکہ امرتسر میں جو ہے وزیر اعظم عمران خان کے خیر مقدمی جو بینر ہیں وہ بھی افیزاں کر دی گئے ہیں، اس کے ساتھ قومی پرچم بھی لہرا دیے گئے ہیں۔ لیکن جو ہے جو بھارتی حکومت ہے، مودی سرکار ہیں، وہ جو ہے اپنے ظالم پر جو ہے وہ اتر آئے ہیں۔ انہوں نے جو ہے جو سکھ یاتریوں کی مراد تھی انہیں مسترد کر دیا ہے، اور جو ہے جس سے جو ہے سکھ یاتریوں کی جو جذبات ہیں وہ بھی جو ہے وہ مجروح ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی جانب سے جو آسن اقدام اٹھایا گیا ہے، اس کی جو ہے سکھ یاتری جو ہے انڈیا بور بھارت میں جو ہے وہ تعریفیں کر رہے ہیں، اور پوری دنیا میں بلکہ اس اقدام کو جو ہے وہ سراہا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ عالمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے اقدامات کو بھی سراہا جا رہا ہے، کیونکہ جو ہے اس اہم منصوبے میں جو ہے ان کا بھی بڑا اہم کردار ہے جسے جو ہے رد نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ان کی کوششوں سے ہی جو ہے یہ منصوبہ جو ہے پایا تکمیل کو پہنچا ہے ایک قلیل مدت کے دوران۔ اور اس کے ساتھ جو ہے کل اس کا تاریخی جو افتتاح ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان جو ہے بابا گرو نانک
जाकर जो है वो करेंगे, जिसके बाद जो है सिख यात्री जो है वो बआसानी जो है भारत से जो है पाकिस्तान आएंगे और बाबा गुरु नानक पे जो है के दरबार पे जो है अपनी रसूमात अदा करने के बाद जो है वो वापस जाएंगे। मैं ये भी बता दूं कि 550वें बाबा गुरु नानक के जन्मदिन के मौका पर ये जो सिख यात्रियों की तकरीबात हैं ये 3 दिन जारी रहेंगी और इस दौरान जो है सिक्योरिटी की भी जो है फुल प्रूफ इंतजाम किए जाएंगे और कोई सिख यात्री जो है वो पाकिस्तान की हदूद में बाढ़ से 1 इंच भी जो है वो दाखिल नहीं हो जाएगा, क्योंकि हमारी अपोजिशन जमातों की जानिब से जो है हुकूमत पाकिस्तान को इस मौके पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया जाता, क्योंकि उसकी मेन वजह जो है जो इसका जो क्रेडिट है वो वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा को जाता है, क्योंकि उन्हीं के इकदामात की वजह से ये मंसूबा जो है ये अपने पाया तकमील को पहुंचा है। और कल जो है वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान जो है इसका बाकायदा तौर पर जो है इफ्तिताह करेंगे। आप फुटेज में भी देख रहे हैं कि ये मंसूबा पाया तकमील को पहुंच चुका है और इस का जो है कल संगे इफ्तिताह किया जाएगा वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के हाथों में। ये एक बहुत बड़ी तकरीब मुनक्कद की जा रही है जिसमें जो है साबिक क्रिकेटर जो इंडिया से हैं नवजोत सिंह उनको भी मदऊ किया गया है। इसके साथ जो है भारतीय वज़ीर आला पंजाब जो है उन्हें भी मदऊ किया गया है और उनकी आमद भी मुतवक्की है और ये एक तारीखी मंसूबा है जिसे पूरी दुनिया भर में सराहा जा रहा है। नाजरीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल ARS न्यूज़ को जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियोस को देखते हुए सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करने के साथ जो है बेल का बटन दबाना ना भूलिएगा।